मुझे कुछ न दवा दे, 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 बीमार मोहब्बत हूँ मुझे कुछ न दवा दे, बीमार मोहब्बत हूँ मुझे कुछ न दवा दे, मुझे कुछ न दवा दे। सुए मदीना जाती है जो हिंद से होकर, हाँ हिंद से होकर, जी हिंद से होकर, सुए मदीना जाती है जो हिंद से होकर, कि सुए मदीना जाती है जो हिंद से होकर, सुए मदीना जाती है जो हिंद से होकर, बेचैन हूँ कोई मुझे वो राह दिखाते, बेचैन हूँ कोई मुझे वो राह दिखाते, बेचैन हूँ कोई मुझे वो राह दिखाते। जनाब साजिद रजा मोहम्मदाबादी से मैं गुजारिश करूंगा कि वो माइक पर तशरीफ लाए, बस एक शेर देखे, नारे तकबीर, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नकीबे हिंदुस्तान, नकीबे हिंदुस्तान, नकीबे हिंदुस्तान, अमजद रजा बनारसी, नारे तकबीर, नारे रिसालत, कि मजहब कोई इस्लाम सा बेहतर नहीं देखा, मजहब कोई इस्लाम सा बेहतर नहीं देखा, सरकारे दो आलम सा पैगंबर नहीं देखा, जो गालियां सुन सुन कर दुआओं से नवाजे, जो गालियां सुन सुन कर दुआओं से नवाजे, ऐसा तो किसी कौम का रहबर नहीं देखा, ऐसा तो किसी कौम का रहबर नहीं देखा। और एक शेर में जनाब अहमद रजा भाई बड़े भाई इनके दुआओं का सहारा लेते हुए कि तसव्वुर में अजब तैबा के मंजर जाग जाते हैं, मचल के कहिए सुभान अल्लाह, तसव्वुर में अजब तैबा के मंजर जाग जाते हैं, कदम अंगड़ाई लेता है सुख सुखनवर जाग जाते हैं, और खुदा के वास्ते, खुदा के वास्ते ज़ौके समात का वजू कर लो, खुदा के वास्ते ज़ौके समात का वजू कर लो, नबी की नाज सुनने से मुकद्दर जाग जाते हैं, नबी की नाज सुनने से मुकद्दर जाग जाते हैं, और तुम अपने जैसा कहते हो तुम्हें गैरत नहीं आती, तुम अपने जैसा कहते हो तुम्हें गैरत नहीं आती, नबी की बात सुनते ही वो पत्थर जाग जाते हैं, नबी की बात सुनते ही वो पत्थर जाग जाते हैं। माइक पर जनाब साजिद रजा मोहम्मदाबाद। स्टेज पे बैठे हुए नकीबे हिंदुस्तान हज़रत हाफिज़ ओकारी अमजद बनारसी साहब कुबला और अख्तर भाई दिगर शोरा एदाम पर्दे की आड़ से समाअत करने वाले इस्लामी रिश्ते से मेरी माँ बहन सामिन महफिल, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि ताला बरकातहू। एक बार झुंझुनू गदे पाक पड़े अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना सफियना हबीबना नबीना मौलाना मुहम्मदिन बारिक सलीम सलातो सलाम अलैकी या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। एक मतला दो शेर आपके हवाले कर रहा हूँ, पढ़िए। सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह, तरफ दे न मरने के तरफ दे, बोल दे या रसूल अल्लाह, जीने के तरफ दे न मरने के तरफ दे, जब चोट लगे दिल को तो मदीने के तरफ दे, जब चोट लगे दिल को तो
مدینے کی طرف دے کہ مدینہ تو فرشتوں کی اترنے کی جگہ ہے مرنے کی جگہ ہے پڑھیے صلی اللہ علیہ یا یا رسول اللہ علیہ یا حبیب اللہ ایک پتلا دو شیر میں آپ کے حوالے کر رہا ہوں بول دے یا رسول اللہ کہ در حق داست حال دل بول دے یا رسول اللہ درِ اقدست حالِ دلِ سنانا یاد آتا ہے بول دیا رسول اللہ سنانا یاد آتا ہے درِ اقدست حالِ دلِ سنانا یاد آتا ہے مدینے میں جو گزرا وہ زمانہ یاد آتا ہے مدینہ یاد آتا ہے ایک عاشق رسول اس سرزمین پہ جاتا ہے تو کیا کہتا ہے ملاحظہ فرمائے سبحان اللہ درِ اقدست حالِ دلِ سنانا یاد آتا ہے مدینہ یاد آتا ہے کہ ادب سے بے فکر مصیبو بد خضرا کے سائے میں کہ ادب سے بے فکر مصیبو بد خضرا کے سائے نبی کی یاد میں آسو نبی کی یاد میں آسو بہانا یاد آتا ہے مدینہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت عرص مقدس نعرہ تکبیر نعرہ رسالت بہت ماشاءاللہ نبی کی یاد میں آنسو بہانا یاد آتا ہے مدینہ یاد آتا ہے کہ خدا کے نور کے جلوے جو میں نے دیکھے طیبہ خدا کے نور کے جلوے جو میں نے دیکھے طیبہ میں مجھے رہے رہے کہ وہ منظر سہانا یاد آتا ہے مدینہ یاد آتا ہے درِ اقدست
حالِ دلِ سنانا یا دے آتا ہے مدینہ یا دے آتا ہے آخری شعر میں آپ کے حوالے کر رہا ہوں چونکہ لمبی فہرست ہے ہمارے شعرائے اکرام تشریف رکھتے ہیں میں ان کی دعا لیتے ہوئے یہ بھی شعر من قبط کا اشعار پڑھا ہوں بول دے یا رسول اللہ کہ مزارِ پا کہ ماں پیکے اللہ بالوں کی یاد آئی یا رسول اللہ مزارِ فا کے ماں پیکے اللہ بالوں کی یاد آئے مدینے والے آقا کا مدینے دینے والے آقا کا گھرانا یاد آتا ہے مدینہ یاد آتا ہے درِ اقدس حالِ دلِ